अस्सलाम वालेकुम। असद उमर और शाह महमूद कुरैशी और कुछ और तीन चार थे, इन लोगों ने दौड़े लगाई और तीन चार में एक दो नाम आ जाते हैं बड़े, बाकी दौड़ें काफ़ी सारों ने लगाई हैं। अच्छा, उन बेचारों की मूवीज़ भी नहीं बनी, वो पतली गलियों से निकले। तो ठीक है, शाह महमूद कुरैशी और ये सारे जुमदाना भाग गए। अब देखें, एक आपको बताते हैं कि ये ज़मानतें कैंसिल होना और ये सारी सूरत हाल ऐसा है, इनको तकलीफ क्या है? इनको तकलीफ बिल्कुल फ्रैंकली बताएं तो एक चोर होता है ना, वो पकड़ा जाता है तो उसको इस बात की तकलीफ होती है कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा, बाद में फिर चोरी का सामान बरामद होगा, फिर मुझे सजा मिलेगी और माल मसरूका बरामद हो जाएगा तो फिर वो यानी कि मैं चोर साबित हो जाऊंगा। अच्छा, ये वो चोर नहीं जो दीवार टाप के आया और वो चोरी करके ले गया। मसला ये होता है कि जिसके हाथ में इंतजाम आता है, ताकत आती है, पैसा होता है अवाम का, ये उस चोरी की बात हो रही है। बिल्कुल स्ट्रेट सी बात करें, पीएमएलएन के लोग क्यों नहीं भागे? उन्होंने चोरी नहीं की थी, एक बात। दूसरी बात ये होती थी कि उनसे कहते थे बताओ जी, ये हिसाब दो जी, तुम्हारे पर 25 अरब का इल्ज़ाम है, तुम्हारे पर 30 अरब का इल्ज़ाम है, तुम्हारे पर इतने अरबों का इल्ज़ाम लगाते थे। वो आगे से कहते हैं अच्छा जी हिसाब लो, चलो हम आपको हिसाब देते हैं कि ये जो 30 अरब का इल्ज़ाम है, इनमें से जो ना 8 करोड़ तो ये हुए थे प्रोजेक्ट के ऊपर खर्च, ठीक है, इसकी फिजिबिलिटी तैयार हुई थी, तो 8 करोड़, बाकी तो अभी पीछे ही है, तो 8 करोड़ का हिसाब निकालते हैं। अब वो आ जाते हैं, मामला जो ना 30 अरब से वो 8 करोड़ पे आता है। 8 करोड़ में से आ जाता है जी ये कंपनी थी, ये कंपनी थी, ये कंपनी थी, ये प्रोजेक्ट था, ये सब कुछ था, और ये 8 करोड़ यहाँ पे पूरे हैं। तो क्या कहते हैं, इनमें से 6 करोड़ और 50 लाख लग गए हैं, और बाकी का जो है ना 1.5 करोड़ ये अपना जो है वो अकाउंट में मौजूद है। अब वो कहते हैं कि अच्छा चलो 1.5 करोड़ तो बच गया, पीछे 6 करोड़ का हिसाब दो। वहां पे फिर वो कहते हैं, मतलब कुछ बस नहीं चलता ना कीचड़ उछालने में, तो वो कहते हैं कि आपने अपने इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया, ठीक है। अगर आप यूं से यूं कर लेते तो वो कहते हैं कि अगर यूं से यूं कर लेते तो अखराजात और बढ़ जाते। दुनिया की बेस्ट हमने इंसाना तरीक़ेकार अपनाए हैं। अच्छा, यूं से यूं कर लेते, फिर वो यूं, सिर्फ वक्त जाया करना रह जाता है। इसलिए नून लीग का कोई बंदा भागता नहीं, हाथ साफ है, इसी को हाथ साफ कहते हैं ना। ये जो पीटीआई के लोग भाग रहे हैं ना, इसको बात को देखें, शाह महमूद कुरैशी से जो सवालात होंगे या अपना असद उमर से जो सवालात होंगे, इनके पास कोई जवाब नहीं है। इतने का प्रोजेक्ट था, इतने पैसे लगे, ये पैसे कहाँ हैं? ये नहीं बता सकते। इनको पता है डंडे पड़ेंगे, हम चोर साबित होंगे, ये भाग रहे हैं खौफजदा। इन्होंने अरबों डॉलर की जो उनसे है ना, सब ने मिल के अरबों डॉलरों की इन 3.5 साल में, पौने 4 साल में दिहाड़ी लगाई है, माल कमाया अरबों डॉलर। अब वो माल छुपाया हुआ है, वो उसका डर लग रहा है इनको। और ये जो पीएमएलएन के लोग हैं ना, ये इस वक्त में ब्लैकमेलिंग में क्यों आए हैं? क्योंकि जिसने बिसात बिछाई थी ना, उनको पता था कि इनकी ताकत को तकसीम करके रखना। इस वक्त में जो पीटीआई को जो तहफ़्फ़ुज़ दे रही है सबसे ज्यादा, वो पीपल्स पार्टी दे रही है। हर जगह पे वो पीएमएलएन को ब्लैकमेल कर रही है। और देखें आप कि जब रिजल्ट निकाला था तो किस तरीके से पीएमएलएन को दबाया गया था और पीपल्स पार्टी को फैसिलिटेट किया गया था, जैसे कि पीटीआई को किया गया था। लेकिन मजबूरी, इल्जाम दोनों पे लगाते थे, मिल गए, सब कुछ हो गया। ये सारा किस्सा चल रहा है। अब उसके अंदर जनाब कह लें कि जी वो दफ्तर से निकला, वो भागा, वो चोर है, वो डकैत है। भजन में हिसाब दो ना। पीएमएलएन के लोगों ने हिसाब दिया ना जी, ये अच्छा एक एक चीज का हिसाब देते। शाहिद खाकान अब्बासी मियां नवाज शरीफ के शेर है, वो कहते हैं या तो नैब चल सकती है या पाकिस्तान चल सकता है, दोनों इकट्ठे नहीं चल सकते। और 100% दुरुस्त कहते हैं। उनके बात करने का अंदाज, जब वो वजीर आजम थे तब भी, वजीर आजम बनने के बाद हमने कितने इंटरव्यूज लिए, मैं खुद उनसे सवाल जवाब किए हैं, परेशान हो जाता था मैं कि यार इतना स्ट्रेट बंदा जवाब देता है कि बंदा कहता है कि यार इससे कम लफ्ज हो सकते हैं, लफ्जों का इस्तेमाल हो सकता है, बंदा परेशान हो जाता है। आप किसी से ना 7-8 सवाल करें, उसमें 1 घंटे का इंटरव्यू कर लें, 7-8 सवाल। और शाहिद खाकान अब्बासी से ना आप 30 सवालात इकट्ठे करें और आप 1 घंटे का इंटरव्यू करें, 15 मिनट के बाद आप कह रहे होंगे 30 तो खत्म हो गया, मैं आगे क्या करूं। उनकी एक अपनी स्ट्रेट फॉरवर्ड जिनसे ना आदत है, मुख्तसरन और जामे बात करते हैं और सियासी बात नहीं करते। सियासत देखिए वो होती है जो
اپنے ٹارگٹ اچیو کر رہی ہو لیکن پتہ نہ لگنے دے. سیاست اچھی چیز ہوتی ہے, بری نہیں ہوتی, لیکن یہ سیاسی بات نہیں کرتے, یہ دو ٹوک بات کرتے ہیں. ان کا جو مزاج ہے نا وہ بادشاہانہ ہے اور بہت اچھی بات ہوتی ہے. میاں نواز شریف ایسے سب بندوں کو لے کے چلتے ہیں کیونکہ وہ زور ہے, یعنی کہ یہ سب طاقت ہے میاں محمد نواز شریف کی. تو اس میں بات آ گئی. اب آ جاتی ہے جی اگلی جو بڑی امپورٹنٹ ہے. اس وقت میں پس پردہ جو ہے نا وہ دو طاقتیں ہیں, یعنی کہ ایک وہ طاقت ہے جو فرنٹ پہ لڑ رہی ہے پاکستان کے اگینسٹ, اور ایک ہے جو پیچھے اس کو بیک اپ دے رہی ہے. دونوں کمزور ہوئے ان حالات کے اندر, دونوں کمزور ہوئے ہیں, اور ہمیشہ دونوں طاقتور ہوتے ہیں اور دونوں کمزور ہوتے ہیں, ایک پیچھے والا بھی اور فرنٹ پہ کھیلنے والا ہے. یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے نا, اس کے اندر جو انسان پاکستان کا یہ جو فوج ہے نا یہ بہت زیادہ جو انسان متنازع ہوئی, اس لیے کہ ان جو پلان کیا گیا وہ سارا فوج کے خلاف کیا جا رہا تھا اور مسلسل تشہیر کے ساتھ کیا جا رہا تھا. جانور, چور, لٹیرا, فلانا, غدار, ٹریٹر. باجوہ کی جو الزامات لگتے رہے تو وہ کون لگاتا رہا, اور باجوہ صاحب جو تھے نا عمران خان سے ملاقاتیں کر رہے تھے اور ادھر ٹرینڈز چل رہے تھے, اور پھر یہ واقعات ہو جانا. تو یہ جو نا عجیب قسم کی اندر جو نا ایک بحث چھڑی ہوئی ہے, اور اس کے جو لپیٹ میں ہے نا وہ جنرل عاصم منیر بھی آتے ہیں, چیف آف آرمی اسٹاف. تو ابھی جیسے کہ آپ کہہ لیں گے 9 مئی اور آج 21 ہو گئی ہے, ایک یعنی کہ 42-43 دن ہو گئے. تو اس کے اندر جو ہے نا بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ ابھی تک کوئی بہت بڑا ایکشن نظر نہیں آ رہا. یہ کہہ رہے ہیں جناب عدالت یعنی کہ کورٹ مارشل ہو سکتا ہے, نہیں ہو سکتا, سب کچھ ہو سکتا ہے, لیکن جو سننے میں آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ بہت بڑے پیمانے پہ اس کی معلومات اکٹھی ہو رہی ہیں. ہاں, جیسے عمران شفقت اور دیگر بہت سارے لوگ بڑی کھل کے یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر افسران کو کچھ نہیں کہنا, ٹھیک ہے نا, باجوہ صاحب کو کچھ نہیں کہنا, فیض امید کو کچھ نہیں کہنا, اور جو دیگر لوگ ان کو کچھ نہیں کہنا, اور آگے 9 مئی کو فوکس کر کے اور اس کے اندر سے چیدہ یعنی کہ وہ معاملات, تو پھر کچھ بھی نہیں ہونا. لیٹ سپوز کورٹ مارشل بھی کر دیں عمران خان کا, اور یہ بھی نہ پتہ لگے کہ کوئی فوجی افسر بھی ان کے ساتھ شامل تھا, تو یہ تو 100% بات ہی غلط ہے نا. یہی بات تو شاہد خاقان عباسی بھی کر رہے ہیں, اور وہ لگی لپٹی لگائے سمجھائے بغیر کر رہے ہیں. فرق یہ ہے. ہاں, بتائیں کہ جنرل فیض امید شریک تھے, اور انسٹرکشنز جو تھی نا جنرل فیض امید اور عمران خان نے مل کر یہ کیا تھا کہ میں یہاں سے انتشار پیدا کروں گا, تم اندر سے کام دکھا دینا, ٹھیک ہے, یا کوئی آن ڈیوٹی افسر ثابت کریں کہ یہ تیار تھے کہ ہاں اگر ایسا ہو جاتا تو ہم کام ڈال دیں گے, اور پھر کورٹ مارشل سب کے, اور پھر سب کو رگڑ کے رکھ دو جو فیسیلیٹیٹر تھے. بات تو سمجھ میں آتی ہے, اور یہی بات جو انسان یہ بھی کر رہے ہیں. تو یہ جو انسان کافی ڈھکا چھپی کی کہانی ہے. اس وقت میں جو مین جو مسئلہ چل رہا ہے نا وہ یہ چل رہا ہے کہ کیا اتنا بڑا ایکشن لینے کے بعد کوئی معاملات بہتر ہوں گے یا کہ نہیں. تو اب جو انسان جو صورتحال بنی ہوئی ہے, جس طریقے سے یہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں سب کچھ, ایک بات واضح ہو چکی ہوئی ہے, پاکستان اکنامکلی گرو اپ ہو جائے گا الیکشن کے بعد, بہت بہتر ہو جائے گا. الیکشن بہتر ہونا چاہیے, بہت بہتر ہونا چاہیے, لیکن اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے کہ 1 سال جو انسان 1.25 سال محنت کرنی چاہیے تھی, 1.25 سال میں سے 1 سال سڑکوں پہ ناچتی رہی پی ٹی آئی. کسی نے نہیں پوچھا کہ وہ اکانومی اس طریقے سے 10% بھی نہیں بہتر ہو سکی جتنی ہو سکتی تھی, صرف اس انتشار کی وجہ سے. اور اس کے بعد اگر کوئی معاملات بہتر ہوئے ہیں تو 2-3 مہینے 4 مہینے آپ پوری مردم شماری کے ساتھ نئے انتخابات کر لیں گے تو اس میں حرج کیا. جبکہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ساری چیزیں پہلے پلان ہو جاتی ہیں, 2-3 سال پہلے ہو جاتی ہیں, جو بڑا زبردست میتھڈ ہوتا ہے. تو ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, اللہ حافظ.